आती है। हम उसको परसों 3 बजे से ढूंढ रहे हैं, वो नहीं मिल रहा हमको, नहीं मिल रहा हमको। जहाँ इसने ये फेंका है ना, जहाँ से बच्चे को यहाँ लेकर आओ, हम चाहे मारे या माफ करे, इसको जिंदा जला दो। जाएंगे थाने से, आप यहाँ पे ले आओ बस। गवर्नमेंट खुद चाहती है कि इस तरह का माहौल हो, इस तरह के वाकयात हो, इसमें गवर्नमेंट का हाथ है। अगर गवर्नमेंट चाहे ना तो इस तरह के मामला कहीं भी नहीं हो सकते। छोटा भाई था, मुझसे भी छोटा था, वो तो 7 साल का था। 7 साल का। आखिरी क्या बात हुई थी वली से आपकी? आखिरी मेरी वो बोला था मैं मानूं बाहर जा रहा हूँ, है ना, मैं खेल कर घर पर आऊंगा। उसके बाद वो घर पर नहीं आया। अब याद आती है वली की? बहुत याद आती है। हम उसको परसों 3 बजे से ढूंढ रहे हैं, वो नहीं मिल रहा हमको, नहीं मिल रहा हमको। तो आज जब आपको खबर मिली कि आपका जो भाई है उसको उसकी लाश नीचे फेंक दी गई, वो अब ना हम लोग पूरी रात ढूंढ रहे थे, वो अब हमको थोड़ी नींद आई, बस हम लेटे तो हमको पता लगा कि हमारा भाई चले गया अल्लाह ताला के पास। कराची में हुए इस सानहे को हर वो माँ बाप फील कर सकते हैं जिनके यहाँ छोटे बच्चे हैं। इस किस्म की दरिंदगी और ये ज़्यादती, छोटे छोटे मासूम बच्चों का कत्ल, ये इस वक्त कराची क्या पूरे पाकिस्तान इसकी ज़द में है। गुज़िश्ता दिनों होने वाला लई मार्केट के अंदर एक वाक़या जिसने इस वक्त सोशल मीडिया को हिला के रखा हुआ है। तमाम तफसीलात आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी और सेफ्टी के लिए भी बताएंगे कि क्या चीज़ अपने बच्चों को सिखानी है ताकि आपके बच्चे इस तरह के दरिंदों से महफूज रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गला मेरा थोड़ा सा नासाज है, आवाज़ की ख़राबी को दरगुजर कीजिएगा। नई मार्केट के अंदर एक बहुत ही खूबसूरत एक प्यारा सा बेटा जिसका नाम मोहम्मद वली था। ये बच्चा अपने माँ बाप का अकलौता चश्म चिराग था और इनकी कुछ 2 साहबजादियाँ थी बताई जा रही हैं, और ये एक मुनासिब से मुतवस्सित तबकों से ताल्लुक़ रखते थे। फ्लैट में इनकी ज़िंदगी थी। इनके फ़ादर का 3री मंजिल के ऊपर एक फ़्लैट था, उसी के ऊपर वाले पोर्शन को इन्होंने जो है अपना रेंट पर चढ़ाया हुआ था, और उसके ऊपर एक खाली फ्लैट था और उसके ऊपर एक छत थी। बहुत ही अच्छी ज़िंदगी लोग गुजार रहे थे। इनके जो पड़ोसी थे वो वहाँ 2 छड़े लड़के रहते थे। अब शुरू से काफ़ी सालों से लोग साथ रह रहे थे तो बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो जाती है। आपके अड़ोसी पड़ोसी, आपको पता है जब आप एक छोटे इलाके के अंदर रहते हैं, कराची में अगर आप रह रहे हैं और आप कॉलोनी टाइप की जगह पर रहते हैं जहाँ पर मोहल्लेदार आपस में एक दूसरे से मोहब्बत से रहना, मेल मिलाप करना, बातें करना, ये एक कराची का कल्चर है। उसी कल्चर के थ्रू तमाम लोग एक दूसरे को जानते थे, क्योंकि जो लोग भी यहाँ पर आके आबाद हुए थे उनके अपने ज़ाती मकान थे और ये लोग काफ़ी अरसे से एक दूसरे को जाना करते थे। अब ये जो लड़का था हमज़ा जिसका नाम है, ये मोहम्मद वली से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। वो इसको चाचू चाचू कहता था, और ये चाचू चाचू जो था ये इससे चीज़ें मंगवाया करता था, इसको चीज़ें ला कर देता था। एक बहुत ज़्यादा अटैचमेंट थी। फैमिली भी जानती थी कि ये दोनों जो लड़के हैं ये हमारे बच्चों का ख्याल करते, मेरे बच्चे से प्यार करते, क्योंकि मोहम्मद वली बहुत ही खूबसूरत और एक बहुत ही प्यारा इंटेलिजेंट बच्चा था। जिस दिन का ये वाक़या है, मोहम्मद वली घर से बाहर शाम के टाइम खेलने के लिए गया। शाम हो जाती है, रात होने लगती है, मगर मोहम्मद वली घर वापस नहीं आता। वालिदैन परेशान होते हैं, अहले इलाका में ढूंढना शुरू करते हैं। पहले पड़ोसियों के घर ढूंढा जाता है, उसके बाद आगे पीछे देखते हैं, उसके बाद फिर बात आगे बढ़ते बढ़ते पुलिस स्टेशन तक पहुँचती है। उसके बाद हॉस्पिटलों में तलाश शुरू हो जाता है, मसाजिद में ऐलान शुरू हो जाता है, मगर मोहम्मद वली का कहीं पता नहीं चलता। इनके जो पड़ोसी हैं, जो ये 2 छड़े लड़के थे, ये भी जो है इनके साथ बड़े परेशान थे, सरगर्दा थे, और ये बच्चे को ढूंढने में इन्होंने एक जान लगा दी। माँ के सीने में आग लग चुकी थी, माँ बेकरार थी, घर में बहनें बेकरार थी, और जो इनके अजीज़ व क़ारिब थे वो भी मोहम्मद वली के एकदम बैठे बैठाए लापता होने पर बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। अब होता कुछ हुआ है, इसकी तलाश में 2 दिन गुजर जाते हैं और 2 दिन तक मोहम्मद वली का कहीं कुछ पता नहीं चलता। दूसरे दिन की रात का पहर था, रात के 2 बज रहे थे, जब गली के 2 लड़के जो कि गली के नुक्कड़ पर बैठे हुए थे, उन्होंने देखा 3री मंजिल से कोई बोरा जो है वो ज़मीन पर रोड पर फेंका गया। ये दोनों हजरात जो दोनों लड़के थे, ये उस बोरे के जब करीब गए तो उन्होंने देखा उस बोरे के अंदर से खून जो है वो रोड के ऊपर आ रहा है। ये परेशान हो गए। इन्होंने अहले इलाका को बुलाया, इनके वालिदैन को बुलाया, पुलिस को बुलाया, 1122 को कॉल की, और उसके बाद सबकी मौजूदगी में जब बोरे को खोला गया तो उसके अंदर से वली की मस्ख शुदा लाश बरामद होती है। वली की हालत बहुत ज़्यादा बुरी थी।
ان کے فادر کی چیخیں نکل گئیں اور سب نے جب یہ دیکھا, سب کو بتایا گیا کہ یہ آخر بورا کہاں سے آیا, تو انہوں نے اشارہ کیا یہ تیسری منزل سے جہاں پہ اس محمد ولی کا گھر تھا اس کے اوپر چھت سے پھینکا گیا. لوگ سمجھ گئے کہ یہ 2 چھڑے اس کے اندر ملوث ہیں. لوگ اپنے آپ کے تحت اوپر فلیٹ میں گھس گئے اور وہاں جانے کے بعد ان دونوں کو گرفتار کیا, پکڑا, ان کو مارا پیٹا, اور جب ان کے گھر میں جا کے انہوں نے چھان بین کی تو انہیں وہاں سے خون کے جگہ جگہ سے نشانات مل گئے, جس سے بات ثابت ہو گئی کہ محمد ولی کو اسی گھر کے لوگوں نے قتل کیا. آخر کیوں؟ آخر اتنے چھوٹے سے 6 سالہ بچے کی ان لوگوں سے کیا دشمنی تھی؟ آخر ایسا کیا کیا تھا محمد ولی نے جس پر اس بچے کی پہلے زبان کاٹی گئی اور اس کے بعد اس کا گلا دبا کے بعد میں اس کا گلا آری سے کاٹ دیا گیا؟ اتنی خوفناک, اتنی بھیانک, اتنی معصوم سے بچے کو سزا دی گئی کیوں؟ ہر ایک کے دل میں یہی سوال تھا, کیوں؟ لوگوں نے جو ہے وہ اس حمزہ نامی شخص کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا, ایون کہ دونوں بھائیوں کو مارنا شروع کر دیا, اور اس کے بعد پولیس جو ہے وہ ان دونوں کو گرفتار کر کے تھانے میں لے جاتی ہے. تھانے میں جانے کے بعد پولیس کارروائی کرتی ہے, اور کارروائی کے بعد جو حمزہ ہے وہ بتاتا ہے کہ اس کے اندر جو اس نے بدفعلی کی تھی, اس کے اوپر شیطان سوار ہو گیا تھا. اس کے ساتھ 2 لوگ اور بھی ملوث ہیں جنہوں نے کیا. ان 2 لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے. جب ان سے چھان بین کی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ تو اس وقت علاقے میں ہی موجود نہیں تھے, اس وجہ سے پولیس ان کو جانے دیتی ہے. اب اس کے بعد اس بندے کو کہا جاتا ہے کہ تم سچ سچ بتاؤ کہ آخر تم دونوں بھائیوں نے اس بچے کو کیوں اغوا کیا. اب یہاں پر حمزہ صاحب جو ہیں وہ روایتی, جب پولیس اپنا ڈنڈا استعمال کرتی ہے تو اپنا منہ کھولتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ بچہ بہت پیارا لگتا تھا مجھے, اور ایک دن میرے اوپر شیطان سوار ہوا. میرا بھائی کام پہ چلا جاتا تھا, یہ بے روزگار تھا, فارغ التحصیل تھا, گھر بیٹھا رہتا تھا. اس نے کہا مجھ پہ شیطان آتا ہے, میں نے اس کو چھالیاں دینے کے بہانے اس کو بلایا, اور اس کے بعد اس کو میں گھر کی جو اسی کے گھر کے اوپر جو فلیٹ خالی تھا, چھت تھی, وہاں پہ لے جا کر اس کے ساتھ میں نے بدفعلی کی. بدفعلی کرنے کے بعد میں نے اس کو کمبل, یہ بے ہوش ہو گیا, اس کے بعد میں نے اس کو اپنے گھر میں لا کر کمبل میں لپیٹا اور الماری کے اندر ڈال دیا. بعد ازاں مجھے خیال آیا کہ کہیں اس کو اگر میں نے چھوڑ دیا تو یہ میرے نام لے لے گا, تو میں نے اس کی جاگتے ہوئے جب یہ ہوش میں تھا, ٹھیک حالت میں تھا, اس کی میں نے زبان کاٹ دی تیز چھری سے. اور اس کے بعد پھر میں نے اس کے ساتھ بدفعلی کی اور اس کو پھر کمبل میں لپیٹ کے اس کو جو ہے وہ الماری میں ڈال دیا. میرا بھائی رات کو گھر پہ آیا, اس کے بعد صبح وہ پھر کام پہ چلا گیا, اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے. جب تک ولی کی جو ہے وہ گمشدگی کی اطلاع آ گئی تھی, ہم دونوں نے مل کے گھوما, ہم نے ایسا ریئیکٹ کیا میں نے کہ جیسے کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے. نیکسٹ ڈے میں جو شک ہوا, کیونکہ اب بات بہت پھیل گئی تھی, مجھے ڈر لگا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جب اس کو میں چھوڑوں گا تو میں پکڑا جاؤں. تو میں نے پہلے اس کا تار سے جو ہے اس چھوٹے سے معصوم بچے کا گلا دبایا, اس کے بعد اس کا چھوٹے سے گلا تن سے جدا کر دیا. بعد ازاں اس لاش میں سے بو آنے لگی. مجھے ڈر تھا کہیں میرے بھائی کو نہ پتہ چل جائے, تو میں نے رات کے 2 بجے اوپر چھت سے اس کو بورے میں ڈال کے نیچے پھینک دیا. یہ اس حمزہ نامی درندے کا جو ہے وہ بیان ہے. اس بیان کے بعد اس کے ماں باپ کا ایک مطالبہ ہے. ان کا کہنا ہے کہ جتنی اذیت سے اس نے میرے بچے کے ساتھ یہ سب کچھ کیا, ہم چاہتے ہیں کہ اس کو بھی اتنی کڑی سزا ملے. آج حمزہ نامی اس شخص کا ایک اور بیان آیا جس میں اس نے کہا کہ اس کے بچے کے فادر نے بھی میرے ساتھ بدفعلی کی تھی, جس کی وجہ سے میں نے انتقام لینے کے لیے کیا. اب یہ بندہ ہیرے بہانے بنا رہا ہے اور الٹے سیدھے الزامات لگا رہا ہے, اور اب اس کی فیملی, ان کی بہن, ان کی ماں, اہل علاقہ کی ایک پرزور جو مطالبہ حکومت وقت سے وہ یہی ہے کہ اس ولی نامی شخص کو بھی زبان کاٹی جائے, اس کو بھی اس کے گلے میں اس کے بھی پھندا مارا جائے, اور اس کو بھی تیسری منزل سے جیسے حمزہ کو اس نے محمد ولی کو پھینکا, ایسے ہی اس حمزہ نامی کو بھی پھینکا جائے. اس کی لاش کو آگ جلا دیا جائے, اس کو کفن نصیب نہ ہو, اس کو دفن نصیب نہ ہو. اور ہم بھی یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ اب بہت ہو چکا ہے. کہیں نہ کہیں منتہا نامی بچیاں اور اس طرح کے نعیمہ نامی بچیاں, زینب نامی بچیاں, کب تک اس طرح کے درندوں کے حوالے ہوتی رہیں گی؟ آخر کب تک ہماری حکومت ان کو کڑی سزا کیوں نہیں دیتی؟ ہم آج دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں 13 سالہ بچی کے ساتھ جب درندگی کی گئی 32 لوگوں نے, تو وہاں پہ ان لوگوں کو انہوں نے نہ صرف جلایا, ان کو جو ہے کرین سے لٹکایا, ان کے ساتھ اتنا برو سلوک کیا کہ کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ کسی کے بچے کی طرف دیکھے. آخر پاکستان میں ایسی چھوٹ کیوں ہے کہ کم سن بچوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک اور اس طرح کی یہ حیوانیت بڑھتی جا رہی ہے؟ جیسے موبائل اور خرافات جو ہے لوگوں کے ہاتھوں میں آ چکی ہے,
लोग शैतान के चीले बन चुके हैं। अब शैतान लोगों को बहका लेता है, छोटे छोटे बच्चों को पकड़ लेते हैं ये लोग। तो खुदारा ऐसे माशरे में जब तक हुकूमत कड़ी सज़ा नहीं देगी इस तरह के मुजरिमों को, तब तक ये लोग इसी तरह अपने वहशीपन निकालते रहेंगे। मेरी भी हुकूमत वक्त से और आपसे अपील, अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, किसी पे भी ट्रस्ट मत करें, अपने बच्चों को अपने साथ रखें, अपने साथ लेके आएँ, अपने साथ लेके जाएँ और इस तरह के दरिंदों से अपने बच्चों की हिफाजत करें। अब तरह के बहुत से ख्याल, दुआ में आते कि अल्लाह हाफ़िज़।